अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन राहिति कुलूबिना व शफ़ीए ज़ुनूबिना व तबीबे ज़ाहिरिना व बातिनिना सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व औलियाए उम्मतिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। तसव्वुफ़ क़ादरी के तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं अपना ही चैनल तसव्वुफ़ क़ादरी और हम हैं आपके खादिम, आपके नौकर, मुर्शद करीम के दर के अदना से गदा साजिद अली क़ादरी अमीरी। आज एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मुराक़बा, मुहासबा और मुशाहिदा। और मुराक़बा कैसे करते हैं और मुराक़बे का हकीकी और लुग़वी मफ़हूम क्या है और ये हमें कहाँ से मिलता है और कौन हमें ये सिखाता है। सामईन मोहतरम, टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अपने इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। सामईन मोहतरम, मुराक़बा अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा होने का सदियों पुराना अमल है और ये सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन से भी साबित है। असहाब सुफ़ा वो ज़्यादा वक्त मुराक़बे और मुजाहिदे में गुजारते थे, बल्कि हुज़ूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम का हर आशिक उम्मती ये बात जानता है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम रऊफ़ुर रहीम एक लंबे अरसे तक गारे हिरा में खलवत में मुजाहिदा किया करते थे। वो मुराक़बा ही था जिसका राज अल्लाह और अल्लाह के महबूब सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के दरमियान था, या बाद में जिन सहाबा पर ये राज खुला। सामईन मोहतरम, मुराक़बा का मफ़हूम ये है कि इंसान दुनिया और दुनिया की तमाम तर फ़िक्र से गाफिल होकर मुकम्मल यकसुई के साथ अल्लाह की ज़ात की तरफ मुतवज्जा होने का नाम मुराक़बा है। जैसा कि हज़रत डॉक्टर अल्लामा इक़बाल कलंदर लाहौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपका एक शेर है कि अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे ज़िंदगी, यानी जब सूफ़ी फ़कीर निगाह बंद करके सर को झुकाता है, यकीनन वो अपने मन में डूब कर वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून के इशारे की खोज में होता है, जो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इशारा दिया। हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि 14 तबक दिले दे अंदर मंजी वांगू ताणे हो, यानी 14 तबक का जो राज है इंसान के अंदर दिल में मौजूद है। बस दिल की सफाई का आला इंसान को नसीब हो जाए और फिर मुराक़बे के ज़रिए उन 14 तबक को इंसान अपने अंदर ही देख लेता है। सामईन मोहतरम, मुराक़बे के तरीके की तरफ आएँ तो हम अपने गिरदो नवा में देखते हैं कि रूहानियत और राह हक से बेखबर लोग हमें मुराक़बे के तरीके तो बताते हैं। किसी को कोई इसमें जलाली बता दिया और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से खुशबुएँ लगाकर, अगरबत्तियाँ लगाकर, कमरों को बंद करके और मुख्तलिफ़ तरीके से उसका इंतज़ाम करके हम भी शुरू हो जाते हैं। ऐसा लगता हो जैसे किसी जिन को अपने ताबे करना हो। सामईन मोहतरम, याद रहे कि एक होता है जिन और एक होता है जन, यानी नफ्से अम्मारा। रूहानी मुराक़बे में ऐसा कुछ नहीं है। रूहानी मुराक़बे में जिन्नात, हूरो कसूर के लालच तो होते ही नहीं हैं। रूहानी मुराक़बे में जन यानी नफ्से अम्मारा को ताबिया करना होता है। और वो लोग जो अमलियाती तरीके से, जो कि है ये अंधेरे और गुमराही का रास्ता, मुराक़बा करते हैं और फिर उन्हें कुछ हासिल नहीं होता,
یہاں تک کہ بعض لوگوں کو تو بہت نقصان بھی اٹھانا پڑتا ہے۔ تو ایسے لوگ حقیقت سے بھی مرتد ہو جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی حقیقی مراقبے سے بیزار کرتے ہیں۔ سامعین محترم، مراقبے کا صرف اور صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ طریقہ ہمیں مرشد کامل سے نصیب ہوتا ہے، جہاں مرشد آپ کو اسم اعظم کا وضو کروا کر آپ کے جسم کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے، اور پھر آپ کو بیت حقیقی میں داخل کر کے، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بیت، اس کے بعد پورے قول و فعل کے ساتھ آپ کو آپ کی ہی پہچان کرواتا ہے کہ آپ کون ہیں اور کیا ہیں اور کیوں ہیں۔ جب انسان پر اس کی پہچان کھلتی ہے تو اس کے بعد وہیں اسی مقام پر بٹھا کر اسے نفی اسبات کا سبق دیا جاتا ہے، اور مراقبے میں ذات حق کا تصور، پھر آپ کو کچھ اور کرنے کی ضرورت ہی باقی نہیں رہ جاتی۔ جب چاہیں، جس وقت چاہیں، آنکھیں بند کریں اور دیدار حق میں مشغول ہو جائیں۔ خلوت میں جائیں تو اسے اپنے ساتھ پائیں، اور جلوت میں جائیں تو مشاہدات میں وقت گزاریں، اور جیسے جیسے آپ کی نفی ہوتی جائے گی آپ پر ہر راز کھلنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن یہاں یہ طریقہ بتانا یا اس طریقے کے سمجھانے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ میں سے کوئی طالب ہے تو وہ رابطہ کر سکتا ہے، انشاءاللہ تعالی اس کی مکمل رہنمائی کر دی جائے گی۔ یہاں کھلے عام جتنے بھی طریقے بتائے جاتے ہیں وہ سب کے سب عاملین کے طریقے ہیں، کاملین کے طریقے نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حقیقت کی سمجھ عطا کرے۔ سامعین محترم، اب آتے ہیں محاسبے کی طرف کہ محاسبہ کیا ہے۔ یعنی محاسبہ کرنا ہے خود کا، جب آنکھیں بند کر کے اس ذات حق کو اپنے اندر دیکھنا ہے تو اپنی ذات کا محاسبہ کرنا ہے کہ آپ کے اندر کتنی خامیاں، کوتاہیاں باقی ہیں جن کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا فرمان ہے کہ انسان کو چاہیے کہ لوگوں کے عیبوں سے اس طرح سے غافل ہو جائے جیسے سوتے ہوئے وہ دنیا سے غافل ہوتا ہے۔ اور محاسبے میں جب انسان اپنا آئینہ دیکھتا ہے تو اسے اپنے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا، یعنی باقی سب اچھا، کوتاہیاں، خامیاں صرف میں نظر آتی ہیں، اور یہ سلسلہ مراقبے کے بعد شروع ہوتا ہے۔ سامعین محترم، آخری مرحلہ وہ ہے مشاہدہ۔ مراقبے کے بعد محاسبہ، اور محاسبے کے بعد ہے مشاہدہ۔ مشاہدہ ہم نے کھلی آنکھوں سے کرنا ہے، جلوت میں، کہ یہ سب کچھ جو ہے یہ کیوں ہے اور کس کا ہے، غور و فکر کرنا ہے۔ جب آپ مراقبے محاسبے کے بعد مشاہدے کی طرف آتے ہیں تو آپ کو ہر طرف اسی کا جلوہ دکھائی دیتا ہے، یعنی فَأَيْنَمَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، کہ جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے۔ پھر آپ خلوت میں ہوں یا جلوت میں سب برابر ہے، یہ وحدت بھی اسی کی ہے اور یہ کثرت بھی اسی کی ہے۔ جیسے کلام میں شاعر کہتا ہے کہ یار کو ہم نے جا بجا دیکھا، کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا، یار کو ہم نے جا بجا دیکھا۔ یہ کہنے کو تو ایک کلام ہے، لیکن جو لوگ مراقبے محاسبے سے گزر جاتے ہیں تو جب وہ مشاہدہ کرتے ہیں تو انہیں یار کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ پھر ان کا ایک ہی نعرہ ہوتا ہے کہ اللہ ما سوا، باقی سب ہوس۔ سامعین محترم، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بے انتہا پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کرنا مت بھولیے گا، اور حق بات کو جتنا ہو سکے شیئر کریں۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ نور عرشہ وزینت فرشہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔